औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी अत्क़िल्नी मुदख़ला सिद्क़िन व अख़रिजनी मुख़रज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। आज हम बड़ा इम्पॉर्टेंट और बड़ा इंतहाई इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, जो मुझे उम्मीद है कि आपकी प्रोफेशनल ज़िंदगी के साथ साथ आपकी पर्सनल ज़िंदगी में भी काफ़ी कारआमद साबित होगा। और आप आज से ही अभी इस लेक्चर सुनने के बाद ही अपने आप में एक चेंज फील करेंगे। तो आज का हमारा जो मज़ेदार टॉपिक है वो है कम्युनिकेशन स्किल्स पे। कम्युनिकेशन स्किल्स क्या होते हैं ये हम सब जानते हैं। जब हम किसी से बात करते हैं, किसी से इंटरेक्ट करते हैं, तो उसके लिए हमें जो चीज़ सबसे ज़रूरी और इम्पॉर्टेंट चाहिए होती है वो होती है कम्युनिकेशन स्किल्स। और आज के दौर में मॉडर्न लाइफ में अगर आप देखें तो पूरी दुनिया में आप जहाँ भी चले जाएं, आपकी जो डिग्रीज़ हैं वो साइड पे रख देते हैं, वो आपसे कहते हैं कि आप बोल के दिखाएं आप हैं क्या। मतलब क्या हुआ कि सबसे पहले जो इम्पॉर्टेंस दी जाती है वो आपके कम्युनिकेशन स्किल्स को दी जाती है कि आप में खुद को एक्सप्रेस करने की जो एबिलिटी है वो किस कदर है, आप ख़ुद को कैसे दूसरों के सामने पेश कर सकते हैं। तो आज का ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए, ये किसी भी इंटरव्यू के लिए, आपकी पर्सनल लाइफ के लिए, आपके प्रोफेशनल लाइफ के लिए, तमाम शोबों के लिए आपको बहुत यूज़फुल होने वाला है। तो देखते हैं कम्युनिकेशन स्किल होता क्या। कम्युनिकेशन स्किल्स हमारे पास दो टाइप्स की होती हैं। एक को हम कहते हैं वर्बल कम्युनिकेशन और दूसरी को हम कहते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। वर्बल कम्युनिकेशन जिसमें हम वर्ड्स यूज़ करते हैं, जिनमें अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। इसमें डिफरेंट चीज़ें हैं आपके, इसमें लेटर्स हैं, एप्लीकेशंस हैं, आप एसएमएस करते हैं, आप बोलते हैं, आपका अल्फाज, जब भी आप मुंह से कुछ अल्फाज निकालते हैं तो ये आपकी वर्बल या वर्ड टू वर्ड कम्युनिकेशन होगी। जिस तरह मैं अभी बोल कर आपको बता रहा हूँ, ये मेरी वर्बल कम्युनिकेशन है। और दूसरी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन होती है जिसमें आप वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिसमें आप वर्ड्स नहीं बोलते हैं। उसमें उसकी भी डिफरेंट टाइप्स हैं, जिसमें आपके जेस्चरिंग है, आपकी इशारों की लैंग्वेज है, साइन लैंग्वेज जिसे हम कहते हैं। अच्छा, नॉन वर्बल, जो मज़े की बात कि अकॉर्डिंग टू अ रीसेंट रिसर्च, आप जब बोल रहे होते हैं तो आपका कम्युनिकेशन से आपकी जो इम्प्रेस होता है, आप सामने वाला जो आपको देख रहा होता है, आपकी जो रेशियो है आपके बोलने की, उसमें अल्फाज का जो तनासुब है वो 5 to 7% है। जस्ट आप जब बोलते हैं आपके अल्फाज का उसमें जो किरदार होता है वो 5 से 7% होता है। जस्ट इट मीन्स कि हमारे वर्ड से ज़्यादा, वर्बल से ज़्यादा जो इम्प्रेसिव कम्युनिकेशन है हमारी, वो नॉन वर्बल है। आज मैं आपको वो 5 चीज़ें बताऊंगा, वो 5 खसूसियात बताऊंगा जो आप अपने अंदर अगर पैदा कर लें तो आप बग़ैर एक लफ्ज़ बोले सामने वाले को इम्प्रेस कर सकते हैं। वो कौन कौन सी हैं देखते हैं। सबसे पहली बात, इंतहाई खूबसूरत पॉइंट, सबसे पहला जो पॉइंट है, सबसे पहली बात, सबसे पहली खसूसियत वो है आपकी फ्लडेड स्माइल। पहली खूबी जो अभी अपने अंदर पैदा कर लें, फ्लडेड स्माइल है। और जैसा कि हम सब जानते हैं, ये मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है कि आपके चेहरे पर हर वक्त मुस्कुराहट हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मुस्कुराते थे, हल्की मुस्कुराहट आपके चेहरे पर रहती थी। और जब भी हम मुस्कुराएंगे किसी को देखकर, ये सोचकर मुस्कुराएंगे कि ये मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तो इसका अजर भी हमें साथ ही मिलेगा। तो सबसे पहली चीज़ है फ्लडेड स्माइल। आप जब भी किसी से मिलें, किसी से बात करें, आपके चेहरे पर बेहतरीन किस्म की स्माइल होना ज़रूरी है। और स्माइल भी ओकेजनल हो, स्पेसिफिक हो। हर वक्त, हर जगह, हर किसी और हर बात के लिए मुस्कुराना भी अच्छी बात नहीं होती है। वो इंग्लिश का मकूला है कि जो स्माइल है, स्माइल इज़ मेडिसन, बट इफ़ यू स्माइल विदाउट रीज़न यू नीड मेडिसन। तो स्माइल आपके चेहरे पर हर वक्त बरकरार रहे। अगर आप स्माइलिंग फेस के साथ किसी से मिलेंगे तो वो आपकी बात को इंतहाई वेटी लेगा और आपकी बात में असर होने के साथ साथ आपकी शख्सियत में भी निखार आएगा। दूसरी चीज़, फ्लडेड स्माइल के बाद बड़ी अहम और इंटरेस्टिंग, वो है स्टिकी आइज़। कि आप जब भी किसी से बात करें, आपका आई टू आई कांटेक्ट उसके साथ होना चाहिए। आप आंखों में आंखें डालकर बात करें। इसका फ़ायदा क्या होगा? एक तो आपका कॉन्फिडेंस शो होगा। आप जब किसी प्रोफेशनल इंटरव्यू में जाते हैं तो अपनी आंखों का, आई कांटेक्ट का आप इंटरव्यूअर के साथ
رابطہ رکھیں گے تو وہ سمجھے گا کہ آپ میں یو آر فل آف کانفیڈینس، آپ کو جوابات آتے ہیں. اور جب عام طور پر پرسنل لائف میں بھی جب آپ کسی سے ملتے ہیں تو جب آپ اس کی طرف دیکھ کر بات کریں گے تو اس بات کا اثر زیادہ ہوگا، وہ سمجھے گا کہ میری اہمیت ہے آپ کی نظر میں. اور جب آپ بات ختم کرتے ہیں تو آنکھیں ہٹاتے ہوئے بھی طوطا چشمی کا مظاہرہ نہ کریں، فوری طور پر آنکھیں نہ ہٹا لیں، بلکہ آہستہ آہستہ اس کی نظروں سے نظریں سائڈ پر کریں اور ایک طریقے سے ایک مہذبانہ انداز سے اس سے الگ ہوں. تو دوسری چیز تھی اسٹیکی آئز. تیسری چیز جو ابھی ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ ہے بڑی مزے کی، وہ ہے بگ بیبی پیوٹ. بگ بیبی پیوٹ کیا ہوتا ہے؟ جب بھی ایک بچہ، چھوٹا بچہ کرال کرتا ہوا ہمارے پاس آتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنا پورا جسم اس کی طرف موڑ کر اس کو اٹھاتے ہیں پوری توجہ سے اور اس کو سامنے لاتے ہیں. تو یہ کہتے ہیں بگ بیبی پیوٹ، کہ آپ اپنا پورا کا پورا جسم اس کی طرف موڑیں جس کی طرف آپ بات کر رہے ہیں، جس کو دیکھ کر آپ بات کرنا چاہتے ہیں. جب آپ اس طرح سے سلام کرنا یا ایسے سلام کرنے سے آپ کی شخصیت کے ساتھ ساتھ آپ کی جو بات ہے وہ بھی ویلیو لیس ہو جائے گی. میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کہا کرتے تھے، ایسے ہی کیا کرتے تھے کہ آپ نے پوری زندگی ایسا کبھی نہیں کیا کسی کو ایسے سے سلام کیا ہو. ایک بندے سے، ایک فرد سے بات مکمل ہوتی، آپ پورا جسم اپنا موڑ کر دوسرے کی طرف متوجہ ہوتے. ہم سب جانتے ہیں کہ ایک عورت، دیوانی عورت، پاگل عورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی اور آپ سے کہتی ہے کہ میں نے آپ سے الگ میں بات کرنی ہے، تو آپ دوسرے لوگوں سے اسے ایک سائڈ پر لے کر جاتے ہیں اور کافی دیر کھڑے اس کی باتیں سنتے ہیں. تو جب وہ خود ہی رخصت ہوتی ہے تو آپ واپس آتے ہیں تو صحابہ کرام پوچھتے ہیں کہ آپ ایک پاگل عورت جس کی بات کوئی نہیں سنتا، آپ نے اس کی باتیں اتنے شوق سے، اتنے دلچسپی سے، اتنے انہماک سے سنی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری بات کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی باتیں اور کوئی نہیں سنتا تو کیا میں بھی نہ سنوں؟ تو اپنا پورا جسم، اپنی پوری توجہ کے ساتھ جب آپ کسی کی بات سنتے ہو یا اپنی بات سناتے ہو تو آپ کی بات میں وزن ہوتا ہے اور آپ کی بات زیادہ امپریسو ہوگی. اس کے بعد چوتھا پوائنٹ ہے جو پہلے تین ہم پڑھ چکے ہیں. چوتھا ہے کہ کیا کریں جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں تو کون سی چیز سے اوائڈ کریں. وہ کون سی چیز ہے جو ہم اکثر کرتے ہیں جس سے ہماری بات جو ہے اتنی امپریسو. چوتھا، لیمٹ دا فیجٹ. لیمٹ دا فیجٹ یہ ہے کہ آپ اپنی مصروفیات کو کم از کم کریں. جب آپ کسی سے بات کر رہے ہیں، کسی سے بات کرنے کے دوران دوسری چیزیں نہ کریں. مثلا آپ اکثر آج کل یہی ہوتا ہے کہ ہم فون پر لگے ہوتے ہیں، ایسے ساتھ میں ٹک ٹک ہو رہے ہوتے ہیں، ساتھ میں ہاں جی جی جی، پھر تھوڑی دیر کے بعد پھر جی جی کر رہے ہوتے ہیں. تو اس سے آپ کی بات میں اثر ختم ہوگا اور آپ کی اپنی ویلیو بھی کم ہوگی. تو کوشش کریں جب آپ کسی سے بات کر رہے ہیں باقی ساری چیزیں ایک سائڈ پر رکھیں، اپنے کام سارے ایک سائڈ پر رکھ کر صرف اور صرف اسی سے بات کریں گے تو اسے اپنی اہمیت کا اندازہ ہوگا اور وہ فیل کر رہا ہوگا سامنے والا کہ آپ اسے اہمیت دے رہے ہو. اس کے بعد پانچویں اور آخری خصوصیت جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ ہے بہت زبردست، بہت اچھی اور بہت امپریسو. اس کے بارے میں بھی میں آپ کو ایک ریسرچ بھی بتاؤں گا. وہ ہے ہینڈز موومنٹ، کہ جب آپ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے جو ہینڈز ہیں اس کی موومنٹ جو ہے وہ ایسے ہونی چاہیے. اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ اس کی ہینڈز کی موومنٹ کا کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ اکارڈنگ ٹو ریسنٹ ریسرچ، جب ہم ایسے ہاتھ کو ایک ریدمک وے میں بہت زیادہ جلدی بھی اگر ہم گھمائیں گے تو وہ ہماری فرسٹریشن شو کرے گا. جب ہم ایک مناسب نپے تلے انداز میں ہاتھوں کو حرکت دے رہے ہوتے ہیں، موو کر رہے ہوتے ہیں، تو اکارڈنگ ٹو ریسنٹ ریسرچ اس وقت ہماری ووکیبلری جو ہے وہ بلڈ ہو رہی ہوتی ہے، ہمارا ذخیرہ الفاظ بڑھ رہا ہوتا ہے، ہمارے ذہن میں نئے نئے الفاظ آ رہے ہوتے ہیں. تو آج ہی آپ ان پانچوں کو ٹرائی کر کے مجھے بتائیے گا ضرور کمنٹ سیکشن میں کہ آپ کی لائف پر ان کا کتنا اثر ہوا. سب سے پہلی چیز تھی فلڈڈ اسمائل، ہمیشہ اپنے چہرے پر ایک مسکراہٹ رکھیں. اس کے بعد اسٹیکی آئز تھا. تیسرا تھا ہمارے سامنے بگ بیبی پیوٹ کے پوری توجہ دیں. اس کے بعد چوتھا لیمٹ دا فیجٹ ہے کہ اپنی مصروفیات کو کم از کم کریں. اور پانچواں اور آخری تھا ہینڈز موومنٹ کے اپنے ہاتھوں کا استعمال کریں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.